दवा से तिलावत फरमा। माशाअल्लाह है इजाज़त, नौकरी शुरू करें आपके साथ। आज के दिन के सदका में, बल्कि पूरे 10 दिन के सदका में मालिक आपकी, मलिक कैसर साहब, उनके बेटे, अहले खाना, दोस्त, अहबाब, आप तमाम अज़ादार मोमिनीन मोमिनात, हर शर से मौला अमान अता फरमाए। जितने अज़ादार बीमार हैं मेरा मालिक शिफाए कामिला अता फरमाए। हज़रत हुसैन की इस दिनों के सदका में मालिक आपको और बानियान को रिज़्क़ हलाल कसीर अता फरमाए। जितने अज़ादार बे औलाद हैं मालिक हुसैन के सदका में अज़ादार बेटे अता फरमाए। बेरोज़गारों को मेरा मौला बेहतरीन रोज़गार अता फरमाए। बीमार अज़ादारों को मौला शिफाए कामिला अता फरमाए। बेघर मोमिनीन को मालिक अज़ाए हुसैन के लिए घर अता फरमाए। इमाम ज़माना आपकी, बानियान की, हमारी सबकी नौकरियों को अपनी बारगाह में शफ़े कबूलियत अता फरमाए। दुश्मनान इस्लाम, दुश्मनान पाकिस्तान, दुश्मनान अहले बैत को मेरा अल्लाह नेस्त नाबूद फरमाए। हमारे सिक्योरिटी के जितने जवान हैं, हमारे फोर्सेस के जवान हैं, मालिक सबकी हिफाजत फरमाए। आप नाम बनाम जितने तशरीफ़ फरमाएँ मालिक सबकी दुआएं कबूल फरमाए। आपके और बानियान के मरहूमीन के मालिक दर्जात बुलंद फरमाए। मलिक कैसर साहब को, उनके बेटों को मालिक ज़्यादा सेहत सलामती ज़िंदगी रिज़्क़ मज़ीद अता फरमाए। इमाम ज़मन शहनशाह के ज़हूर में मेरा अल्लाह ताजील फरमाए। हम गुनहगारों को अपने मालिक की ज़ियारत नसीब फरमाए। लाख लाख हम्द है उस ज़ात वाजिब का जिसने हमें एक दफ़ा फिर अज़ाए हुसैन नसीब फरमाया है। बड़ा शुक्रगुजार हूँ आपका भी, बानियान का भी। चौथा 5वां साल है। आपकी मोहब्बत है कि बार बार मैं आपकी खिदमत में हाजिर हो रहा हूँ और आपकी तवज्जुहात, आपकी मदद, आपकी समात मेरे साथ हमेशा शामिल हाल रहती है। और इस साल भी इंशाल्लाह आपकी मदद के, आपकी समात के ज़रिए से दुनिया में ये लाइव कैमरा चल रहा है, हुसैनियत का एक बेहतरीन मैसेज पैगाम पहुँचना चाहिए। ज़माने को पता चलना चाहिए कि अज़ाए हुसैन का मकसद क्या है। थोड़ी सी मदद फरमाए मेरी, पहला दिन है, फिर 9-10 दिन आपकी खिदमत में हाजिर होना है। बात शुरू करते हैं, फिर जैसे आपका मिजाज होगा। आपका मिजाज बेहतर है, सारे जवान बैठे हैं। बात माशाअल्लाह, या पूरी एक सूरत कुरान की तिलावत नाज़िल करनी है। मुस्कुराओ तो सही थोड़े से, फिर जिक्र का तवाब शुरू कर लेना है। सूरत ऐसी है कि जो मेरी कौम के शिया सुन्नी मुसलमानों के हर बच्चे को याद है। शियों का मुझे पता है कि हर पंजगाना नमाज में तकरीबन इस सूरत की तिलावत करते हैं। मैं शुरू करूंगा तो आप भी मेरे साथ पढ़ना शुरू कर देंगे। फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्रिन इल्लल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहात व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। कुरान सुखे वालों उसका कलाम है जिसकी जुबान का नाम अली है। आप मोहताज ना हो जो पहले मुहर्रम को फैल रहा है, जिसकी छत पे अलम है। आपके क्या कहने इमरान साहब, मलिक साहब के, रज़ादारों के क्या कहने, सादात मोमिनीन के क्या कहने, क्या कह रहा है अल्लाह, गौर फरमाना पड़ेगा। ये मजालिस, ये 10 दिन, मकसद ये नहीं है कि हम आना जाना शुरू आए और चले जाएं। ये 10 दिन और 10 रातें ज़ाय न करना। ये 10 रातें वल फज्र की रात है। इन रातों को संभालना, कुछ ले लेना हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह से। और याद हुसैन में जो आप इतना सफ़र करके आते हैं, यही आपका बेहतरीन अमल है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि अच्छा पैगाम बच्चों तक, जवानों तक, बेटियां बहनों तक पहुँचे इन अयाम अज़ा के ज़रिए से। इस सूरत में जो सबसे खूबसूरत बात है वो ये है कि ये सूरत कसम से शुरू कर रहा है अल्लाह। 5वां साल है, अब तो बोल पड़ना चाहिए था, अभी तो मुझे यूं ना करना पड़े यार। कसम से अल्लाह शुरू कर रहा है इस सूरत को, और कसमों से कुरान भरा हुआ है। बोलोगे तो दिल लगेगा, वरना 10 दिन मेरे गुजर जाएंगे। कसम वो खा रहा है जिसकी कसमें जहान खाता है। बंदा कसम नहीं खा रहा, अल्लाह कसम खा रहा है। तो फिर आज जब को मुहर्रम
इस अजीम इमाम बारगाह में, इस मरकज़ी इज्तिमा में 3-4 लाइव कैमरों के सामने इतने बड़े जवान बुजुर्गान सादात मोमिनीन की मौजूदगी में जाफर ये पैगाम जरूर देना चाहता है और ये जुमला जरूर कहेगा। दाद के लालच में कहूँ तो सैयदा मुझे शफात ही ना करे, मैं सिर्फ पैगाम पहुंचाना चाहता हूँ। फिर सोचना पड़ेगा ना कि न जाने किन जाहिलों को समझाने के लिए अल्लाह को भी कसम खानी पड़ेगी। आबाद शाद रहे वो बंदा जो हाथ बारगाह हुसैन अलैहिस्सलाम में फैला हुआ है। जितने जवान बैठे हो, मेरा दिल कर रहा है मेरे बच्चों हाथ बुलंद हैदरी। क्या कहने, आपको वाह वाह है, आपकी तवज्जुहात को वाह वाह है, आपकी चमकती हुई निशानियों को वाह वाह है, बोलते हुए जबानों को वाह वाह है। अल्लाह कसम खा रहा है मेरे बच्चों, बंदा नहीं। कुरान अल्लाह ने रट्टे के लिए नाजिल नहीं किया, हिदायत के लिए किया है। अल्लाह को आपके और मेरे सुरीले गले की जरूरत नहीं कि ये सुर में कुरान पढ़ेंगे तो अल्लाह राजी होगा। वो हिदायत का नूर बनाकर कुरान को भेजा है। कुरान के एक एक हर्फ पर गौर करना पड़ेगा। लोगों ने सिर्फ कुरान की तिलावत पे दुनिया को लगा दिया है, कुरान पे गौर करना चाहिए। मैं एक जुमला कहता हूँ फिर आपसे दुआ हासिल करता हूँ, क्यों नहीं दुनिया कुरान में गौर कर रही? एक बंदा बोले यहाँ, चूंकि सारे जमाने को पता है अगर कुरान जवानों को समझ आ गया तो फिर अली समझ में आ जाएगा। वाह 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 वाह, मदद की आपने मेरी यार, मैं शुक्रगुजार हूं आपका भाईजान जो हाथ फैला रहे हैं। या रसूल अल्लाह, चलो बुजुर्गों का जवाब दे ले जवान जो बैठे, बेटा हैदरी, मैं कुर्बान हो जाऊं। आप सलामत रहे। चल आप इतनी तवज्जो फरमा रहे हैं कि मेरा पहली मुहर्रम को लग रहा है कि पता नहीं कौन सी मुहर्रम होगी। वल असरे, अल्लाह कहते हैं मुझे असर खास की कसम। 1 2 3 4 आगे आगे बैठ रहे हैं तो तकलीफ करनी पड़ेगी। हर असर की कसम नहीं, खास तरीन कोई असर है जो निगाहे खुदा में कसम के काबिल है। कसम 3 चीजों की खाई जा सकती है, या अपने से अफजल की, अल्लाह से अफजल कोई नहीं, या अपने बराबर की, अल्लाह के बराबर भी कोई नहीं। तीसरी किस्म है उसकी कसम खाते हैं जिससे ज्यादा मोहब्बत हो। वाह वाह वाह। अब सोचना पड़ेगा बच्चों को, जवानों को, मेरे बुजुर्गों को मुझे दुआ देनी चाहिए, क्या अल्लाह को इस असर से प्यार है? जोहर और मगरिब की कसमें खाएगा अल्लाह, इशा और सुबह की कसमें खाएगा अल्लाह। मैं दुनिया के 20 मुल्कों में गया हूं, मैंने कोई बंदा मुसलमानों में नहीं देखा जो कहे मुझे जोहर की कसम, मुझे असर की कसम, मुझे मगरिब की कसम। तो जो कसम बंदा नहीं खाता, सोचना पड़ेगा अल्लाह इसी असर की कसम खाएगा जिस असर में नमरूद, फिरौन, शद्दाद, अबू जहल, अबू लहब, शिम्र, यजीद जैसे नजस लोगों ने सांसें ली हो। आपके वाह है जो मेरी मदद कर रहे हो भाईजान, आपके हाथ बुलंद होते हैं, मेरा हौसला बुलंद हो जाता है। मैं सुखे की में जितनी मोहब्बत से नौकरी करता हूँ हर जगह पे करते हैं, लेकिन यहाँ मैं आपकी तवज्जुहात ज्यादा मदद मांगना चाहता हूँ क्योंकि इस जरिए से ज्यादा पैगाम पहुंच जाता है। इसकी कसमें खाएगा अल्लाह। कुरान कसमों से भरा हुआ है, अगर कसमों पे पढ़े तो फिर 15-20 दिन पढ़ते रहेंगे, और अगर मेरी मदद आपने की तो फिर अगले दिन कल फिर कसम किसी पे पढ़ लेंगे। अगर आप आज ही चुप कर गए तो फिर हम अपना मौजू तब्दील करेंगे, तो फिर जरा ये वाह वाह वाला लालच भी तो है ना, ये आपने हमें डाला है तो भुग दो। आज वाह वाह ना होगा तो रह गया जी, ये रह गया हमें ले दे गया है, वरना पता नहीं कौन कौन सी बातें आप तक होती, लेकिन आप मोहब्बत फरमा रहे हैं। अल्लाह कहते हैं मुझे खास तरीन असर की कसम। ढूंढना पड़ेगा कि क्या है वो असर जो अल्लाह की निगाह में कसम के काबिल है। ये जो आपके और मेरे छठे इमाम हैं जिनके नाम से हमारा मजहब मशहूर है, ये वाहिद इमाम है 12 इमामों में जिन पर दोनों मजहब के मुफस्सरीन उलमा मुत्तफिक हैं। हमारे तो हैं इमाम, अहले सुन्नत के भी मुत्तफिक हैं कि जाफर सादिक वाकई जो तफसीर फरमा रहे हैं वो ठीक है, चूंकि उनके इमामों के उस्ताद हैं मेरे जाफर मौला। यूनिवर्सिटी बनाई हुई थी मदीने में मेरे सादिक इमाम ने, जहां पर दाखिल होने के लिए मजहब की कैद नहीं थी, जो आए इल्म ले जाए।
ایک دفعہ آئے تو صحیح، پھر اسلام کو مان کے جائے گا. ایک دو نہیں یار، کچھ باتوں پر داد دیا کرو. بیٹا میں پیغام دینا چاہتا ہوں، آپ بڑے کمال لوگ ہیں لیکن شیعت کا مسئلہ اور ہے، اس کی تبلیغ کرنی پڑے گی. اسی آپ کے صادق امام سے پوچھا گیا اس منبر کی قسم، مولا کیا ہے عصر جس کی قسم اللہ کھا رہا ہے؟ آخر تک توجہ چاہے گا جعفر. 3 تفسیریں فرمائی ہیں اسی عصر کی میرے صادق امام نے، 3. پہلی آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں، قیمت ملی تو دوسری بھی سناؤں گا، پھر قیمت ملی تو تیسری بھی آج ہی سنا کے جاؤں گا. پہلی پہ چپ کر گئے تو پھر باقی مسائل پڑھتے ہیں، پھر کیا فائدہ وہاں جھوپڑی لگانے کا، علی علی کرنے کا جہاں خریداری کوئی نہ ہو. آپ کے صادق مولا سے پوچھا گیا، مولا کون سی عصر ہے؟ میں جھوٹ بولوں پہلی محرم کو بی بی میری زبان پہ فالج گرا دے، تیرا ہاتھ بلند نہ ہو تو اپنے ہاتھ کے گناہ کی معافی مانگ کے جائے. سرکار فرماتے زمانہ اس عصر کو سمجھتا ہے، اللہ ظہر عصر کی قسمیں نہیں کھاتا. تو مولا کون ہے عصر؟ فرماتے پہلی عصر تو وہ ہے اور جس عصر کی نماز میں میرے داد علی نے زکات دی تھی. واہ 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 واہ. مل گئے مجھے وہ لوگ جھوٹے کینے جنہیں میں ڈھونڈ رہا تھا 10 دنوں کے لیے. جو ہاتھ بلند کر سکتا ہے اونچے حیدری. واہ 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 واہ. میں آپ پر قربان ہو گیا. امام زمانہ آپ کو ہمیشہ آباد و شاد رکھے. جو ہاتھ پھیلا پھیلا کر اس حبس اور گرمی میں آپ تشریف فرما لیں. اللہ اکبر. میں صدقے آپ پر فرمایا پہلی عصر جس عصر کی نماز میں وہ میرے دادی علی نے زکات دی تھی. اتنے بولے ہو کہ میرا دل کرتا ہے میں کہیں اور جاؤں ہی نہ، یہی پڑھتا رہوں، لیکن ظاہر نوکریاں ڈیوٹیاں کرنی پڑتی ہیں. اکیلے علی رکوع میں نہیں تھے. واہ واہ واہ. 1 2 میں ہاتھ گنتا رہتا ہوں، کوئی اعتراض کرے یا کرے نہ کرے. اکیلے علی رکوع میں نہیں تھے، ساری جماعت تھی. مسجد کے دروازے پر کھڑا تھا سوالی. میرے سوال کا لطف لینا، جوانوں سے گزارش کر رہا ہوں. میں آپ کے ڈیرے پر آ جاؤں اور آپ نماز پڑھ رہے ہوں تو میں چپ کر کے بیٹھ جاؤں گا. نماز سے فارغ ہوں تو سلام دعا یا علی مدد کرتے ہیں، بولوں گا ہی نہیں. وہ دیکھ رہا ہے کہ یہ سارے نماز پڑھ رہے ہیں، پھر کہہ رہا ہے کہ مجھے اللہ کے نام پہ کچھ دو. واہ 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 واہ. سوالی کو سوچنا چاہیے تھا نا کہ بلا کہ یہ نماز سے فارغ ہوں تو مانگوں. حالت رکوع میں ساری جماعت ہے، پھر کہہ رہے کالی سے پکھا لوائیں یار کہ سارے نماز کی حالت میں ہے، مجھے اللہ کے نام پہ کچھ دو. کسی نے کچھ نہیں دیا. آپ کے مولا علی علیہ السلام نے بھی نہیں دیا. پھر اس نے کہا کہ مجھے اللہ کے نام پہ کچھ دو. پھر کسی نے کچھ نہیں دیا. شہنشاہ امیر المومنین نے بھی نہیں دیا. ہنستے پہندے پکھی والی دھیان ہو گیا، کل لگے گا. چھوڑ دو، اب کل دیکھیں گے اس کو انشاءاللہ. آجے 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 آجے. تیسری مرتبہ یہ جملہ آج میری طرف سے تحفہ لے کے جانا اور یاد رکھنا. تیسری مرتبہ آپ کے مرشد علی نے انگوٹھی کیوں دی؟ 2 سوالوں پر نہیں دی. تیسری مرتبہ جب اس نے کہا تو پھر علی نے دی. کیوں؟ چونکہ سوالی نے لفظ بدلے. میں سنتا ہوتا تو پتہ نہیں 10 دن کی داد اکٹھی دے جاتا. کاش میں سنتا ہوتا، پڑھتی کوئی اور ہستی ہوتی. کیوں علی نے انگوٹھی دی؟ چونکہ سوالی نے سوال کے لیے لفظ بدلے. آسمان کی طرف دیکھ کر کہتے میرا اللہ گواہ رہنا، تیرے گھر سے خالی جا رہا ہوں. جب بات اللہ کے گھر پہ آئی، ہاتھ کیوں نیچے کر گئے ہو؟ اب علی نے رکوع سے ہاتھ اٹھایا، سوالی کی طرف بڑھایا. اس نے انگوٹھی دیکھی، اتاری. میرے مولا نے پھر ہاتھ رکوع میں رکھا، وہ چلا گیا. واہ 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 واہ. اچھے لگے آپ کے، آپ نے لفظ دہرایا ہے. جب اللہ کے گھر تک بات پہنچی، اس کو بھی چھیڑے تو پھر پتہ نہیں کہاں تک جائیں.
حضرت آپ کی کیا بات ہے جی، آپ بزرگ مجھے پیچھے سے دعا دے رہے ہیں. حضرت امام غزالی، علامہ غزالی اتنا بڑا عالم اہل سنت کا کہ اسے امام کہتے ہیں. اس نے جو لفظ لکھا ہے اس نے عرش اٹھا کر علی والے کی جھولی میں رکھ دیا ہے. وہ شیعہ سننے کی بات جعفر نے نہ کبھی کی ہے نہ کرتا ہے. میں کسی کو شیعہ کرنے نہیں آیا، جو اپنے مذہب پر ہے قائم رہے. چونکہ علی نو منن واسطے نہ شیعہ ہونا ضروری ہے نہ سنی ہونا ضروری ہے، اپنے پیو دا ہونا ضروری ہے. جڑا ہاتھ ہن نہیں چاہ سکیا جوان اللہ کرے وہ پتہ مہمان ہو گیا. جہاں پھیپڑا ٹھیک ہے ایک باری تا اونچا بول پو حیدری. امام زمان آپ کو کسی کا محتاج ہی نہ فرمائے. جو مسکرا رہے ہو کبھی دکھ ہی نہ دیکھو، ہر چہرے پہ خوشی ہے. غزالی اتنا بڑا عالم ہے برادران اہل سنت کا کہ اسے امام کہتے ہیں. جو اس نے سطر لکھی ہے حد کر دی ہے، سمجھا میں نہیں سکتا، خود سمجھنا. آپ کمال کے لوگ بیٹھے ہیں، زری کی قسم، منبر کی قسم. وہ کہتا ہے کہ علی نے جو حالت رقوع میں انگوٹھی دی تھی زکوٰۃ میں، وہ عام انگوٹھی نہیں تھی. وہ حضرت سلیمان ابن داؤد، بسم اللہ میرا بچہ، پیغمبر کی انگوٹھی تھی، جس کی وجہ سے سلمان کی ہوا فضا زمین جنات سب پر حکومت تھی، اسی انگوٹھی میں تھا. پہلی محرم میں سارے حسینی بیٹھے ہو، پہلی محرم کوئی خالی نہ لوٹائیں. اگلے 9 دن مجھے داد نہ دینا، میں آپ کو دیتا رہوں گا. اسی جملے پہ بولنا. یہ لفظ بڑا قیمتی ہے، پھر آپ نے سمجھنا ہے. وہ کہتے علی نے سلیمان ابن داؤد کی ساری حکومت زکوٰۃ میں دی ہے، خیرات میں نہیں. عمران بھائی جان جو ہاتھ بلند ہو رہے، دیکھو میرے شہر کے بچے خوش ہو گئے. آپ کتنے کمال کے لوگ مجھے مل گئے صبح کی منڈی میں. ہاتھ اونچے حیدری. میں صدقے ہو جاتا. سلیمان ابن داؤد کی ساری حکومت علی نے زکوٰۃ میں دی ہے، خیرات میں نہیں. خیرات اور زکوٰۃ میں فرق ہوتا ہے. خیرات آپ کی مرضی ہے، 1 روپیہ دیں یا 1 کروڑ دیں. زکوٰۃ میں نصاب ہے، 40 من گندم ہو تو پھر من واجب، 40 بکریاں ہوں تو 1 بکری دینا واجب. نصاب پورا نہیں تو زکوٰۃ دینا واجب نہیں. یعنی جتنے واجبات خدا ہیں میں آپ کو گنواؤں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ وہ جتنے واجبات الہیہ ہیں، یہ کسی پہ واجب ہیں، کسی پہ واجب نہیں ہے. یار اس میں پریشانی والی کون سی بات ہے؟ نماز بچے پہ واجب نہیں، مجھ پہ واجب ہے. زکوٰۃ امیر پہ واجب ہے، غریب پہ واجب نہیں. حج امیر پہ واجب ہے، غریب پہ واجب نہیں. بے ہوش پہ نماز واجب نہیں. دیوانے مجنون پاگل پہ نماز واجب نہیں. یہ جو بچے آگے ننے منے مجلسوں میں آگے بیٹھتے ہیں، 73 فرقے کے اگر علماء سے بھی پوچھو تو وہ کہیں گے اس بچے پہ نماز واجب نہیں. مجھے سیدہ کی پاک نالین کی قسم، مجھے یکم اور محرم اور حرام کی قسم، جس مقصد کے لیے حسین نے مدینہ چھوڑا ہے اس مقصد علی کی ولایت کی قسم، جھوٹے پہ اللہ کی لعنت ہے. پورا پنڈال اٹھ کے بھی بولے تو میری داد پوری نہیں ہوگی ہے. اور جس بچے پہ اللہ کی نماز واجب نہیں، علی ابھی واجب ہے. جو ہاتھ نہیں اٹھا سکا وہ مجھے سننے رہا ہے. بس کیا فائدہ اس ہاتھ کا جو چاول کھائے اور علی کو سلام نہ کرے. حیدر دیو دیو میرے جوان، حیدر بڑا بڑا زمین علی کلندر. صحیح فرما رہے ہیں آپ. نماز کی قضا ہے، روزے کی بھی قضا ہے. سفر میں جاؤ تو اللہ کہتے 4 کی بجائے 2 پڑھو. سفر میں ہو تو مذہب جعفریہ میں روزہ بعد میں رکھو، ابھی چھٹی. اتنی بڑی بات آپ کی توجہ کی وجہ سے ہدیہ کر رہا ہوں کہ آپ کے کلیجے میں برف اتر جائے گی. سارا دن کل تک آپ مجھے دعائیں دیتے رہیں گے. داد کے لالچ میں نہیں کہہ رہا، بی بی گواہ ہے. تیرا صادق امام کہتا ہے تیرے پاس پیسے نہ ہوں تو حج پہ نہ جائی، لیکن آگے فرماتے نمک سے روٹی کھانا، کربلا ضرور جانا. یہ محلہ ٹھیک بولتا ہے، سامنے والے کیوں چپ کر جاتے جو جوان بیٹھے؟ پتہ نہیں کیا ہے حسین کی زواری. دعا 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 دعا.
थक गया तो बस करूं? जिंदाबाद, सारे बोलो। अली का नाम है हैदरी। 10 दिनों में कंजूसी नहीं करनी अली अली करने में। ये 10 रातें और 10 दिन मैंने पहले कहा, इन्हें ज़ाया नहीं करना, इनमें कुछ ले जाना है। हमसे क्या लेना है, हुसैन मौला से ले जाना है। हालत रकू में अली खड़े हैं। अब किस किस जाविये को छेड़ें और किस को बंद करें? गिने चुने से 60 मिनट्स होते हैं। फिर कल से रकू नमाज का रुकन है। वाजिब और रुकन में फर्क होता है। अहम तरीन होता है रुकन, वाजिब से ज्यादा अहम है, उसमें अली खड़े हैं। आप जी हैं जो 3-4 दोस्त मेरे से मदद के लिए बोल पड़े हैं। उसने कहा मुझे अल्लाह के नाम पे कुछ दो। अली ने रकू से हाथ उठाया, यूं बिला तशबीह सैल की तरफ बढ़ाया, उसने अंगूठी उतारी, फिर मेरे मौला ने हालत रकू में हाथ रखा। चेक काट के दे देता हूं, कहो तो जमानत दे देता हूं। जब दिल करे मुझसे पैसे ले ले वो बंदा जो मुझे लिख दे कि माज़अल्लाह अली की ये नमाज के बारे में। भाई 5-7 बंदे बोल पड़े हैं कि अली की नमाज कबूल है कि नहीं, जो कि हरकत की है। चूंकि तेरी फिक़ह का मसला है कि दौरान नमाज 2 काम नहीं करने, एक तो मुसलसल हरकत नहीं करनी, दूसरा अपनी गुफ्तगू नमाज में शामिल नहीं करनी। मसलन बच्चा शरारत कर रहा है, मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, उसको पकड़ के हाथ पीछे करूँ, ये मुसलसल हरकत है, करूंगा तो नमाज बातिल। मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, बच्चे को कहूँ बेटा आराम से बैठो, ये अपनी गुफ्तगू नमाज में शामिल की है, अगर करूंगा तो नमाज बातिल। वो मैं पढ़ूं या कोई पढ़े ना, अगर तवज्जो हो तो फिर जुमला हदिया कर दो, वरना मेरा जुमला ज़ाया ना करो, मैं अगले पिंड जाके पढ़ लूंगा। हरकत भी नहीं करनी, अपनी गुफ्तगू भी नमाज में शामिल नहीं करनी। पूरी अल्लाह की कायनात में आदम से लेकर कयामत तक मेरा मुर्शिद अली है जिसने दोनों काम किए हैं। पहला सुन चुके हो, हालत रकू में है, हाथ उठाया, अंगूठी दी, फिर वापस रखा, ये मुसलसल हरकत है। दूसरा, अपनी गुफ्तगू नमाज में शामिल नहीं करनी, ये भी अली ने की है। कब, कहां, कैसे? 19 रमजान सजदे में अली जली सर, अली ने कहा फस्तो पे रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम, अली कामयाब हो गया है। जहां अली ने हरकत की वहां आयत उतरी, जहां अली ने अपनी गुफ्तगू शामिल की वहां अल्लाह भी राजी हुआ, शहादत ने भी कदम चूमे। तो फिर हमें काफिर कहे कि अगर तेरे बच्चे पल रहे हैं तो हम किसी के बच्चों के रिस्क रोटी के दुश्मन नहीं, हमें काफिर कही जा बच्चे पाली जा। बाकी अली को न फौका कर, और नमाज बातिल होती है नमाजी की। अली नमाजी नहीं, अली नमाज है। वो हाथ कभी मोहताज न करे हुसैन अलैहिस्सलाम की अम्मा जो हाथ अली को सलाम कर रहा है। बड़े साहब, आओ बड़े साहब। नहीं, जिसकी छत पे अला मैं कोशिश कर ले, तकलीफ कर ले, सवाब होगा, इबादत में इजाफा हो जाएगा। हाथ बुलंद करके जवान एक बार ऊंचा हैदरी। मैं नहीं कह रहा कि अली नमाज है, मैं कौन होता हूं? दीन में, इस्लाम में, शरीयत में, अकीदे में मैं नहीं चलती। मौला को वहां मौला का फरमान चलता है, अल्लाह का हुक्म चलता है, रसूल की हदीस चलती है। दीन में मैंने कहा, मैं क्या होता है भाई? तो यार ना किया करो, तंग ना किया करो जो जवान बैठे होते, आप कमाल कर रहे हैं। 80%, 90% तहकीक करनी पड़ेगी, हमें गौर करना पड़ेगा अपनी ज़ाकरी पर भी, अपनी खिताबत पर भी। दुश्मन कान लगा के और आंखें खोल के बैठे हैं 10 दिन, जो बोलना है तुम जिम्मेदार हो। हकीकत पढ़ी नहीं गई अपनी तरफ से, जो हमें समझ में आया मैंने कहा। मैं नहीं चलती, कुरान पढ़, हदीस पढ़, फरमान पढ़। इस कौम को बिगाड़ नहीं, ये बच्चे हमें आइडियल समझते हैं, ये बच्चे हमें तवज्जो से सुनते हैं, जो हम कहेंगे उस पर अमल करेंगे। जो करबला बनाई गई है, बताई गई है, हुसैन ने इसलिए सर नहीं दिए कि तेरी और मेरी दुकानदारी चमकती रहे। ये पैगाम है 10 दिन जो हकीकत में देना पड़ेगा। अली है सलातुल मोमिनी। बेटा खुश हो जाओ मेरे बेटे, आप तो बच्चे हैं छोटे छोटे, आपके लिए तो मैं पढ़ता हूँ, ये तो बेहतर जानते हैं बुजुर्ग मुझसे।
علی ہے حج المومنین، علی ہے سیام المومنین، علی ہے زکات المومنین۔ چلو میرے ساتھ پڑھنا، میں کل کتاب لے آؤں گا۔ تیرے چھٹے مولا سے پوچھا گیا مولا یہ نماز کیا ہے، نماز کی حقیقت کیا ہے؟ فرمایا ظاہراً یہی ہے جو آپ پڑھتے ہیں، حقیقت میں ہم 14 کی معرفت کا نام نماز ہے۔ ملک صاحب کمال کے لوگ ملا دیے آپ نے، قسم سے میں ان سو چہروں کی زیارت کر رہا ہوں آپ کو۔ مولا زکوٰۃ کیا ہے، روزہ کیا ہے؟ فرمایا ہمارے نان رسول کی معرفت۔ مولا زکوٰۃ کیا ہے؟ اب اس جملے پر داد زندگی میں نہیں ملی۔ جہاں میرا گھر ہے بچے نو گھروں لبے تو باہروں منگتا نہیں، باہروں وہ منگتا جڑا گھروں بکھا ہوئے، سکھے کی یہ پنڈی بٹیاں یہ قریب قریب حافظ آباد، یہ میرا گھر ہے سارا گھر تو کیا منگتا۔ نماز ہماری ولایت کی معرفت، روزہ ہمارے نانے کی معرفت۔ تو مولا زکوٰۃ کیا مقام ہے تیرا اپنا، نہ دینا داد۔ مولا زکوٰۃ فرمایا ہمارے شیعوں کی معرفت۔ اللہ اکبر۔ جو ہاتھ نہیں اٹھا سکا خدا کرے شیعہ ہو صحیح، باقی میں تو اسے کچھ بزرگوں سے نہیں کہہ رہا، جوانوں کو میں کبھی معاف نہیں کرتا ہاتھ اٹھانے میں۔ اگلے جملے پر جعفر پورا پھیپڑا پہلی محرم کو سکھگی کے حوالے کر رہا ہے۔ تیرے پھیپڑے میں دم ہو تو علی علی کر رہی، ورنہ چھٹی کر۔ مولا حج کیا ہے؟ حج فرمایا ہمارے دشمنوں کو پہچان کے ان پہ لعنت کرنے کا۔ جیو جو ہاتھ اٹھا رہے ہو جوان، آپ کو سیدہ خیرات عطا فرمائے۔ ہاتھ اٹھے ہے غریب، آپ کے کیا کہنا؟ جی بھائی جان، جی بھائی جان، شاباش۔ چلے آگے۔ رکوع کی حالت میں کھڑا ہے علی۔ ادھر والے تھوڑی سے تو بول پڑو، یہ جو لائن بیٹھی ہے میرے سرداروں کی، ہاں ہاں مولا کے عزتدار ہیں، ہمارے سردار ہیں۔ آپ کی عزت شان ہم نے پڑھی ہوئی ہے، اس لیے بار بار یوں کرتے رہتے ہیں۔ تسی ساڑی کو نہیں نہ پڑھی، بار بار ہاتھ ہم تو باندھیں گے، مجھے تو ثواب ہوتا جائے گا۔ کمال ہے، یہ سننا بھی بڑی بات ہے۔ جی میں ہر بندہ پڑھ نہیں سکتا، ہر بندہ سن بھی نہیں سکتا۔ تو جیویں پہ میرا بھی بات یہاں تک آ گئی ہے، یوں ہو نہیں رہی۔ میں کمال ہو گیا، یہ آپ کی معرفت ہے کہ آپ یہاں پہلی مجلس پہ آپ فرما رہے ہیں۔ حالت رکوع میں کھڑا ہے علی، اور علی نے زکوٰۃ دی۔ حرکت علی کی ہے، انگوٹھی بھی علی کی۔ یہ جملہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے، انگوٹھی بھی علی کی ہے، فعل بھی علی کا ہے، سارے کچھ علی کا ہی ہے نا۔ بس یہ حرکت علی نے کی، انگوٹھی علی نے دی، کبریا بول پڑا۔ وہ کہتا سنو میں بھی ولی ہوں۔ ادھر والے تھوڑا سا تو ہاتھ اٹھا لو، جواب بیٹھو، ناراض نہ ہونا۔ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون۔ ایک سال کی آیت ہے، کم از کم میرے جیسے چھوٹے مولوی کے لیے کہ ایک سال بولے، لیکن استخارے سے بندے بیٹھے ہوئے، کیا کریں؟ ہر بندے کو علی برداشت نہیں ہوتا۔ مجھ سے سر آپ کے ساتویں مولا سے پوچھا گیا مولا آپ سارے محمد ہیں، سارے علی نہیں ہیں؟ فرمایا سارے علی ہیں۔ فرمایا آپ کے نانا نے یہ تو فرمایا کلو نہ محمد، یہ کیوں نہیں فرمایا کلو نہ علی؟ فرمایا لوگوں تو ایک علی نہیں پہ پچدا، ہم سارے کوشش فرما لو۔ بے شمار کوشش فرما لیں، آپ کا مولا آباد اشاد رکھے۔ کیا سمجھے گا زمانہ علی کو؟ اگر تو آپ آمادہ ہیں آپ، لیکن میں پھر پوچھ رہا ہوں، آمادگی کے باوجود بھی پوچھ رہا ہوں، تو ایک جملہ ہدیہ کرتا ہوں، جملہ نہیں ہے، عرش ہے۔ اگر علی دل میں ہوا تو ظاہراً ولایت علی آپ کو مجبور کر دے گی کہ اوڑ پر نکل آئیں گے۔ آدم کیا اقتدار اور اختیار ہے علی کے پاس؟
आदम से लेकर ईसा तक अंबिया इंतजार में हैं कि कयामत का दिन आए। वाह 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 वाह। हम अल्लाह की बारगाह में पहुंचे, अपनी मेहनत अल्लाह की बारगाह में पेश करें, आगे अल्लाह की मर्जी वो कामयाबी की सनत दे या ना दे। आदम भी मुंतज़िर है, नूह मूसा ईसा तक अंबिया खड़े हैं कि अल्लाह कबूल करे ना करे, कामयाबी की सनत दे ना दे। मैंने मिन्नत की है, पूरी जिंदगी आपका नौकर हूं मैं, कब्र में जाना है मैंने, पहली रात ही अली से मुलाकात होनी है मेरी। मैं ये सवालों के जवाब बाद में दूंगा, आपकी गवाही पहले दूंगा कि मौला 1446 हिजरी थी जब को मुहर्रमुल हराम थी, सोमवार का दिन था, मौला 11:20-25-27 का वक्त था, दिन के था। आपके बेटे हुसैन के अज़ादारों ने मुझे कीमत दी थी। अंबिया इंतजार में है कि क़यामत का दिन आए, अल्लाह की बारगाह में पहुंचे, अपनी मेहनतें पेश करे, फिर अल्लाह की मर्जी कबूल करे या ना करे। बस कायनात में वाहिद मेरे और आपके मौला अली हैं। अली ने कयामत का इंतजार नहीं किया, खुद जज बना, खुद अदालत लगाई। अली ने खुद को खुद के सामने पेश किया और खुद ही सनद दे दी, मैं कामयाब हो गया। यार इमरान जो हक मेरा खा गया, मैंने मिन्नत की है उसकी, जो हाथ उठ गए उन्होंने एहसान किया मेरे ऊपर। एक बार था चौचा हैदरी, 19 रमजान, ये कोई मुश्किल बात तो नहीं है। ये 19 रमजान में भी बड़े असरार हैं, मैं और आप इसे मसहब के हवाले से जानते हैं। अली का दिन है, उसमें बड़े राज हैं। अच्छा, पहले तो लोग हम पर एतराज करते हैं मलिक साहब कि यार माह रमजान हो तो हम जो मुसलमान हैं हम खाने पीने वाले होटल बंद कर देते हैं। तुम कहते हो अली ने कातिल को शरबत दिया, अली इमाम है, मैं रमजान में शरबतें दे रहा है। अब किस किस जख्म पे फार रखें, ये वाह वाह वाला लालच मार गया, वरना मौलवी के समय दिल करता है क्या क्या सुनाया जाए, किस किस हकीकत से पर्दा हटाया जाए। जी वो पे शरबत दे रहा है अली। वैसे मुझे आधा घंटा हो गया है, आधा घंटे ही मसाइब पढ़ लूंगा, अगर कीमत तोल के ना मिली फिर थके हुए लोगों को नहीं सुनाना, फिर कल उधार रहा। क्यों शरबत पेश कर रहे थे? चुप है, तुझे अली के फेल का काम का क्या खबर। जब इस हरामजादे अपने मुलजम को पकड़ कर अली के सामने पेश किया तो उसका मुंह सूखा हुआ, जबान लकड़ की तरह खुश्क हो गई, होंठ ऊपर सिकड़ी जमी हुई है, कांप रहा है, पीला रंग है। अली फरमाते हसन जी बाबा ये बड़ा घबराया हुआ है, जाओ घर से शरबत ले आओ, गर्मी का मौसम है, इसे शरबत पिलाओ। हसन मौला घर से शरबत का प्याला ले आए, इसके सामने किया, पियो। ये पीछे हटा, मैंने नहीं पीना। हसन फरमाते क्यों? अली ने भी पूछा क्यों नहीं पीता है? जी मुझे रोजा है। अली फरमाते लिख लो, मेरा कातिल यहूदी नहीं मुसलमान था। वो हाथ उठ गया है, उस कसम से उस हाथ का कयामत तक जाफर नौकर है, जिसकी छत पे अलामा है, हाथ ऊंचे करके यार हैदरी आपके क्या कहना बेशुमार आपकी जिंदगी। और ये भी सुने कि जिस तरह सरकार मुस्तफ़ा का मुअज्जिन था हजरत बिलाल, अली का भी मुअज्जिन था, मुअज्जिन ही अजान देता था। बेटे साहब अली सुबह की जो सुन्नत नमाज है ना 2 रकात, वो घर पढ़ते थे, जोहर की जमात करवाते थे। सुबह माफी देना, सुबह की सुन्नत घर पढ़ के फिर जमात करवाते थे मस्जिद में जाकर। उस दिन 19 रमजान को अली ने सुन्नत नमाज भी वही पढ़ी मस्जिद में जाके, और इस सोए हुए को अली ने खुद उठाया। और एक अंग्रेज राइटर ने मेरे शहनशाह की शान में जुमला लिखा है, अंग्रेज होकर। वाह वाह, उसको भी वाह वाह, और मैं आपको हदिया कर रहा हूं, मुझे भी वाह वाह। अब आपकी जान छूटी। वो कहते कितना बड़ा बहादुर है अली, जिसने सोए हुए अपने कातिल को खुद जगाया। उठ, वाह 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 वाह। ये दरमियान वाले बच्चे सर न मारा करो, या हाथ उठाया करो, या फिर मेरे बाद आया करो।
कितना बहादुर है अली, जो सोए हुए कातिल को उठा रहा है। और अली ने कातिल को भी नेकी का हुक्म भी दिया, बुराई से भी रोका। कैसे? अली फरमाते उठ नमाज पढ़, ये अमर बिल मारूफ है। और आगे फरमाते उल्टा ना सोया कर, शैतान का फेल है। जो जुमला मुझे अच्छा लगा है और मैं आपको वही अच्छा सुना रहा हूं, काश सुनने वाले भी सारे जवान जाफर हो जाएं तो दिल से दिल मिल जाएगा। अली फरमाते हैं उठ, तू कायनात से छुप सकता है, अल्लाह की आंख से नहीं। वाह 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 वाह। और अली ने सुन्नत नमाज शुरू की, और सुन्नत नमाज में ज़रब लगी है, वाजिब में नहीं। जो ज़रब लगी है तेरे शहनशाह को, वो सुन्नत नमाज में है, वाजिब की बाद में जमात हुई है। ज़रब चली, मखदूमा आप 10 दिन यहीं तशरीफ फरमाएं, हम 10 दिन आपके गुनहगार खताकार गंदे लोग आपको पुरसा देने के लिए हाजिर होंगे। बीबी इस जुमले पर कोई फरिश्ते भेज, बैठे यही रहे, मुझे वाह वाह तो वो कर जाए ना जो कि दिल मेरा भी कर रहा है, जुमला इतना बड़ा है। चली ज़रब, मुसल्ले पे अली का खून, मेहराब में अली का खून, दीवारों पे अली का खून। जख्मी बाबा को हसन मुज्तबा ने गले लगाया, मैंने बीबी से मदद मांगी है। हसन मौला के कपड़ों पे अली का खून। जख्मी अली ने एक जुमला फरमाया, हसन जी बाबा मुझे घर बाद में लेके जाना है, पहले कूफे वालों को नमाज पढ़ा। अली ने ये नहीं कहा पहले कपड़े पाक कर। बीबी मेरी मदद फरमा, बैठे यही रहे, चलो वो जो हाथ उठा रहे हैं ये तो मेरे हो गए हैं, सलामत रहे आपके हाथ, आपने हाथ उठाकर मेरे ऊपर साया बना लिया है। अली ने ये नहीं कहा पहले मेहराब पाक कर, पहले मुसल्ला पाक कर, पहले कपड़े बदल, जबकि फिक़ह जाफरिया में ये लिखा हुआ है कि नाखन की पुश्त से ज्यादा खून अगर बंदे के लिबास पे लग जाए, जब तक वो साफ ना करे नमाज पढ़ना बातिल है, हराम है। यानी अल्लाह की नमाज मेरे खून को इतना भी बर्दाश्त नहीं करती है। ये लत-पत खड़ा है मुज्तबा मुर्तजा के लहू में, 2 रकात नमाज अदा वाजिब कुर्बतन इल्लल्लाह पूरे कूफा को पढ़ा रहा है। किसी के इल्म में दम ही नहीं है जो ये कहे कि माज़ल्ला हसन की वो नमाज बातिल है। नहीं जी, कामिल नमाज है, अकमल नमाज है, अहसन नमाज है, बड़ी मकबूल नमाज है। तो फिर जब नमाज कबूल है हसन की, तो फिर तस्लीम करना या ये मान कि अली में खून है ही नहीं, अगर है तो फिर मुल्ला जैसा नहीं। अब मुझे पता चला है मेरे सामने खरीदार है विलायत अली के, जो हाथ वाले अली को मानता है। गदीरी नारा हाथ ऊंचे हैदरी। आपको क्या कहने के, आपके उठे हुए हाथों के क्या कहने। या 35-40 मिनट होने वाले हैं, थोड़ा सा है ताकत इन आगे वालों 5-7 लोगों में है और किसी में नहीं। या हाँ करो या ना करो, इधर वाले भी क्या हुक्म है। अच्छा, इस भाई ने रुबाई पढ़ी है जैसे मेरे अंदर में हलचल मचा। बिस्मिल्लाह। मौला सैयदा परेशान हो सकती है। इसमें तो घबराने वाली बात ही नहीं है। अच्छा देखो देखो, जब निस्बत बदलती है ना तो एहतराम खुद ब खुद बदल जाता है। आप सलामत। ऐसे देखो देखो जनाब, अब भाई ने सवाल किया तो मुझे 1 मिनट बोलना पड़ेगा। मसलन ये घर में हो तो मेज है, इस पर बच्चे बैठ के खेलते रहते हैं, हमारी बेटियां बहनें ऊपर खड़े होकर घर को साफ करती रहती हैं। मेज खरीदी, ऊपर गिलाफ रखा, इमाम बारगाह में ले आए, अब मिंबर है। बस ये 5-7 बंदे बच गए दाद देने वाले। निस्बत बदली, एहतराम बदल गया।
बाजार में हो तो बांस है, वहां से बांस खरीदा, माई बहनों ने फरेरा सिया, ऊपर पंजा लगाया, अब बैठ के बेटे मांग रहे हैं। निस्बत बदली, यार सिर तो ना मारो, आप तो बोलने वाले लोग थे। एहतराम बदल गया। मसलन सर्दी का मौसम और आप लाहौर आए मखदूमा का सलाम करने, और मुझे कहें कि जाफर किधर हो, मैं घर हूँ, हम आ रहे हैं, बिस्मिल्लाह आए। तो मैंने अपने घर वालों से कहा कि बड़े सुख की कि मेरे मेहमान हैं, अज़ादार हैं, मातमी हैं, तो स्वीट डिश के तौर पर मौसम सर्द है, हलवा बनाते हैं। 6-7 हज़ार रुपये लगे तो अच्छी डिश बनती है जिसको बनानी आती है। नहीं तो फिर बिस्मिल्लाह, तो 5-6 हज़ार रुपये लगाया, हलवा तैयार किया, आप तशरीफ ले, आपके सामने पेश किया, ये हलवा है। साथ गरीब मोमिन का घर था, उसने 100 रुपए की सूजी ली, 20 रुपए का घी, 5 इलाचियां डाली, ऊपर कपड़ा डाल के अलम के नीचे ले गया, ये हाजिरी है। निस्बत बदली, अब फिर बोल पड़ो, एहतराम बदल गया। अल्लाह ना करे चलते फिरते जख्म लग जाए और वो लिबास पे खून लग जाए तो उससे नमाज पढ़ना हराम है। लेकिन जब हुसैन का मातमी जंजीर जब चौक में खड़े होकर दुश्मन की गोली की जद में खड़े होकर जंजीर हाथ में पकड़ के कहता है ना, या हुसैन, ये इसका खून नहीं रहा, ये हुसैन का सदका हो गया। अब मेरे बच्चों हाथ ऊंचे, मातमिया में है वरी, हाँ, हिको नारा चमारो हाथ चढ़ा के है वरी। अच्छा मैं यूं एक मैं मलिक साहब आज पहली मुहर्रम को यूं आना चाहता हूं, उसने मुझे छेड़ दिया और आपने भी हलचल मेरे अंदर मचा दी। वो जनाब जुलेखा पर मिस्र की औरतों ने चूं चां की कि गुलाम से प्यार करने लगी है, तो बीबी ने कहा अच्छा मैं तुम्हें मंजर दिखाती हूँ। दावत कर ली उन औरतों की, दस्तरखान पे बैठ के, बेटा सर मारते रहो। दस्तरखान पे मिस्र की औरतें बैठ गई, छोटे घर की औरतें नहीं थी, वजीर मुशीरों, बड़े बड़े ताजरों की बीवी बेटियां थी। उनके सामने फ्रूट फल रख दिए जनाब जुलेखा ने, हुक्म दिया कनीजों को रखो, और इशारा किया शुरू करो, फिर खाना खाते हैं। किसी ने सेब उठाया, किसी ने संग तरा, ऊपर छुरी रखी। उधर हजरत जुलेखा ने इशारा किया कि यूसुफ को भेजो कमरे में। हजरत यूसुफ दाखिल हुए, औरतों ने देखा, निगाहें वही रही, छुरी चलती रही। जो दरमियान में बैठे हो तुम्हारे हाथ ही नहीं है मेरे ख्याल, क्या फायदा उस हाथ का जड़े सुखे कीदे चावल खावे थे अली सलाम ने मेरे। निगाहें वही रही और छुरी चलती रही। सेब कटा, हाथों तक छुरी आई, चलती रही, उंगलियां जख्मी हो गई। औरतों को पता ही नहीं चला कि हाथ है कि सेब, संग तरह है कि उंगलियां। सांस ले लो। आपने अली अली किया, इसी में सांस है, इसी में ताकत है, मिल गई ताकत। अब गर्मी हबस भी है, लेकिन आज आपने हुक्म किया है तो मेरा जुमला वहां तक तो पहुंचा दो, सैयदा की बारगाह तक मिलके हदिया कर रहा हूं, मातमियों की मैं वकालत करने लगा हूं। और तूने यूसुफ को देखा और हाथ काटती रही और पता भी ना चला। मैं कान पकड़ कर कहता हूं हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम हुसैन, है मौला पता नहीं कीमत मिले ना मिले, हुसैन को नहीं, हुसैन के जंजीर सन को देखकर सोचता तो होगा यूसुफ कि उन्होंने तो मुझे देखा फिर उंगलियां काटी, इन्होंने हुसैन देखा भी। आबाद और शाद रहो मेरे शबीर अलैहिस्सलाम के मातमी। जो हुसैनी बैठे ऊंचा बोलो लब्बैक या हुसैन। इस लब्बैक या हुसैन की वीडियो जरूर बनाओ, ये मातमियों के हाथ बुलंद दिखाओ हुसैन मौला की बारगाह में, लब्बैक या हुसैन। मौला आपको सवारी नसीब करे, मौला आपको और मलिक साहब को रिस्क में इजाफा फरमाए। इन्होंने तो हुसैन देखा भी नहीं, फिर काटी जा रहे हैं, देख ले तो क्या करेंगे। हाँ
یا علی مدد. وقت بھی میرا سمٹتا جا رہا ہے. اچھا دیکھو چلو ایک جملہ ہدیہ پھر کرتا ہوں. حضرت حسین علیہ السلام جب مکے سے چلے کربلا کی طرف تو راستے میں حسین علیہ السلام نے دیکھے کچھ خیمے لگے ہوئے تھے. حضرت عباس علیہ السلام سے پوچھا عباس بھائی یہ کس کے خیمے ہیں کو پتہ ہے؟ اس نے کہا مولا یہ عبداللہ جوفی ہے اس کا نام جس کے یہ خیمے ہیں اور عرب کا مشہور ڈاکو ہے عبداللہ. سرکار فرماتے ہیں اپنے خیمے بھی ساتھ لگاؤ. یار کیا بات ہے آپ کی توجہات. خیام حسینی بھی لگ گئے. حضرت حسین علیہ السلام کا پیغام پہنچا اور عبداللہ حضرت کریم کربلا کی بارگاہ میں حاضر ہوا. ہاتھ باندھ کے کھڑا ہے. مسند پہ میرے شہنشاہ تشریف فرمائے. حسین فرماتے ہیں عبداللہ تجھے پتہ ہے تو کتنا بڑا گنہگار ہے. ڈاکے چوریاں یہ وہ پتہ نہیں کون کون سا گناہ ہے. اس نے کہا مولا جو گناہ مجھے یاد ہیں ان کا میں اقرار کرتا ہوں اور جو مجھے یاد نہیں آپ کو پتہ ہے میں ان کا بھی اقرار کرتا ہوں. اللہ اکبر. مولا حکم بیٹا تھینک یو. مولا فرماتے ہیں میرے لشکر میں شامل ہو جا میرے قافلے میں اور اپنا خون میرے راستے میں بہا اور پھر اپنے گناہ خود دھو. یار کیا بات ہے معرفت والے لوگوں کی. معاف نہ کروا خود دھو. یہ تو آگے وہ بدبخت نکلا. اس نے حسین سے کہا مولا وہ میں لشکر میں قافلے میں شامل ہونے سے معذرت خواہ ہوں. سرکار یہ گھوڑا جو ہے نا میرا جو اتنا تیز دوڑتا ہے دشمن اس کی مٹی دھول کو بھی نہیں پکڑ سکتا. یہ بھی پیش کرتا ہوں. تلوار میری اتنی تیز ہے کہ لشکر کے لشکر اڑا دیتی ہے. یہ بھی ہدیہ کرتا ہوں. سونا چاندی کا ڈھیر بھی ہدیہ کرتا ہوں. مجھے معافی. جلال کے عالم میں جلال میں نہ آنے والا حسین. داد تھوڑی ہو گئی. اب فرماتے ہیں تیرے گھوڑے کو حسین نے کیا کرنا ہے. میرے خیمے میں وہ گھوڑا کھڑا ہے جس کی قسمیں اللہ کھاتا ہے. تیرے سونے چاندی کو میں نے کیا کرنا ہے. میرے خیمے میں فضا بیٹھی ہے. یہ بدبخت نکلا. آپ نے اکیلے نے داد دینی ہے مجھے. یہ بدبخت نکلا کہ لشکر میں شامل نہیں ہوا. حسین مولا نے تو اپنے جملے واپس نہیں لیے. حسین کے جملے تو فضا میں گونج رہے ہیں کہ جو بھی جہاں بھی جب بھی جس وقت بھی اپنا خون میرے راستے میں بہے گا گناہ ختم. اتنے جو جوان بیٹھے ہو خون کا پرسہ دیا کر اکبر کے بابا کو. اسی میں تیری جزا اور بقا ہو. سارا دن بھی 10 دن بھی فضائل پڑھتے رہے. علی کی موزمہ بیٹی چپ کر کے بیٹھی رہتی. تو اڈی ہے تو اپنے پتر قربان کرنا. وہ سیدہ جعفر نے سنن نہیں آئی. خود عالم ہے غیر معلم ہے. وہ سیدہ نے من سن کے کی کرنا. کیوں 10 دن اتنا سفر کر کے سکھے کی تیری مہمان بنی ہے. کرو یا نہ کرو آئی تیری ہے سننے. جیڑی آئی تیرے واسطے بھی انہوں خالی نہ ٹورے. میرے وقت ہے نہ کریں کسی اور مولا دے مدا خان تے ہے کر لوں. ہے کیتے بغیر نہیں جانا اتوں ورنہ آمن دا مقصد ہی کوئی نہیں. تیرے صادق امام نے پوچھا گیا مولا سرکار فرماتے ہیں اپنے دکھ ہے کرنا حرام ہے. مولا تو پھر اللہ نے لفظ ہے خلق کیوں کیتا ہے. فرمایا لفظ ہے خلق میرے دادے حسین واسطے ہے جدو بھی کرنی اکبر دے ولی بابا. واہ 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 واہ. کیا رنگ والے لوگ ہیں یار. کیا ترس پہ فرمان دی سیدہ پاڑے ہوتے تے بانی آن پہ. یہ جڑی ہے نا ترس ہی حسین دی پاک ہمشیرہ تھا ہے دی مالک شام علی سین. اور میرے بہنا ماما دی ہیں تھے کوئی غیر نہیں میرا پتر. کہ سونے پردے دا انتظام ہے توڑے واسطے. عزت والے گھر دیا میرے دھیاں بہنا تشریف فرماؤ. توڑے اندر بیٹھی ہوں دی علی دی زخمی دی جی میں توڑے ویر تے توڑے بابے تے توڑے پتر ہے پہ کر دینے. تسی ضرور کیتا کرو میرا پتر. تسی وارث ہو مقام دی جنازے دی صف دی اور تسی بہت بڑا حصہ ہو عزائے حسین نے. کدی بھی اسی تانوں گھروں باہر نہ لے آوی جی علی دی بھی گھروں باہر نہ ہوں دی
میرا پتر جڑے ہاتھ سینے دے پہ مار دے ہو سیدہ تواڈے ہاتھاں نوں خیرات عطا فرماوے، جڑے میرے بزرگ ہے پہ کر دے ہو تواڈی چٹی داڑھی دی قسم ہے تواڈی ہے سونا نہیں علی دی غریب دی، جڑے جوان بیٹھے ہو تواڈی جوانی تو پورا جعفر قربان ہے، تواڈی جتیاں نوں سلام ہے، میں خوش آمد نہیں پہ کردا، حقیقت دے بیان کردا، آزادار دا بڑا مقام ہے، مینوں پتہ ہے۔ یزید کی بھی حکومت ہو جائے نا میرے پتر مجلس بند نہیں ہو سکتی، پوچھو کیوں؟ چونکہ جس چیز کی بنیاد علی دی دھی رکھی ہے بنیاداں کوئی ہلا نہیں سکتا۔ یکم محرم الحرام نو ہر مولا دا مدا خان سیدہ عالمین دی شہادت اور غربت دے جملے پڑھ دے، میں عالیہ بی بی دی غربت دے جملے پڑھ دا ہوں چونکہ شریکت الحسین عدیلت الحسین ہے، اگر توڑ تک ہے دی آواز آوے تو سیدہ خیرات عطا چا فرمان ایک جملہ میں ہدیہ کردہ، میں نے حکم دیتا ہے کہ مسائب اپنی زبان پڑھیں اور ورنہ میں اردو اتنا سنا دے وہاں۔ میں زیارات تے گیا کم حضرت علامہ اتنے جماعت کرانے سے معصوم قوم دے حرم عباس تالقانی، 40 سوال میں عباس تالقانی تے کتاب رونا لے ہوں، انہیں ایک سوال میں اس قسم ایک سوال میں بھی کتاب میں کہ جی علی دی معظمہ بیٹی ملکہ شام بی بی دے لقب عدیلت الحسین، انہوں نے فرمایا ہے، میں کہ جی عدیلت الحسین دا مانے قبلہ حسین دے برابر، فرمایا ٹھیک ہے، میں کہ بی بی حسین دے برابر کی میں حسین امام ہے، حسین حجت ہے، حسین معصوم ہے، حسین قتل ہویا ہے، زینب کی میں برابر، اس امام زمین تے سٹیا ماتم کیتا تے میں قوم والی بی بی دی ذری ہلدی ویکھی ہے، میں نو عباس تالقانی یاد ہے تینوں پتہ نہیں حسین دا سر تے زینب دا برکا برابر ہے۔ اللہ مان اور تواڈی ہے تے جعفر دی نسل کو ہن ہاتھ آزاد ہے تے ہولے ایک بار سے تے مارتا ہولے تکلیف چا کردا اور تکلیف کر دینا میرا پتر جڑے جوان ہائے ہائے لکھ سر کٹ جاوے ہاں زینب دا برکا نہ لگے، مقبول ترین تسی بانی ہو تے مقبول ترین بارگاہ ہے، جب تک قبولیت نہ ہوئے تب تک ہے نہیں نکلدی، ہے دی خیرات ملدی نہیں، نہ ذاکر دا کمال ہے تے نہ کسے دا، ایک خیرات دا کمال عزادار بانی تے سیدہ دا ربط ہے، یہ خاص کرم ہوندہ ہے۔ میں لاہور مجلس کرائی میرے پتر سید صابر حسین شبی اللہ پہلی محرم میں سید مولا درجات بلند فرماوے، 40-50 سال جس سید نے ساڑھی اکھاں دا وضو کرایا مسائب حسین علیہ السلام میں، انہیں ایک جملہ صابر حسین شاہ قبلہ پڑھیا اگے لاہور والے مجلس نہ پڑھنا دیتی، ان ہتھا نال میں جوان چاہے کناتاں ڈگیاں عورتاں نے گل وچ باہواں چپایاں، کوئی منظر بن گیا کوئی بی بی راضی ہو گئی، اج یکم محرم میں منظر تے تھے یہ پتہ ہے صابر حسین شاہ بزرگ سن ماتم کر کے آدن جعفر میں کہ جی بادشاہ آدن تین پتہ ہے اسا سیدانوں تے عزادارانوں ایک درد کھا گئے، میں کہ قبلہ درد کیڑا ہے؟ آدن درد ہی ہوئے جتھے بھیڑ نو پسنا چاہیے دا یہ اتھے بھیرا پسنے، جتھے بھیرا نو بھی نہیں جانا چاہیے دا اتھے بغیر چادر کو بھین کو جہاں ہاتھ دا مالک عباس ایک باری ہولے سر تے مارتا جڑے جوان بیٹھے جناب سیدہ زینب عالیہ دی غربت دا کرسے ملا گزر منبر میں چھوڑا لگا، زیادہ تکلیف نہیں دینی تو ہم 5-7 منٹ میں برداشت کریں۔ ایک اوکھی گل پہ کرنا یا بی بی اج پہلی محرم میں میں موت چدے یا انہاں ساریاں نو تیرے عزاداراں واسطے خیرات پہ منگدا یا انہاں نو ہے بھی خیرات دے یا میں مرساں یا تو ہے کر سے ایک جملے دے کہ میں اپنی موت لئیے تیرے ہے واسطے، میں اللہ دی قسم جامعہ امامیہ کربلا گامے شاہ لاہور نہ مدرسے پڑھدا علامہ حسین بلجاڑا مدرسے دے پرنسپل ہیں، گامے شاہ دے امام بارگاہ چ مجلس ہوئی، کسے ذاکر پڑھیا بھی ترائے دل علی دی دھی کھڑی رہی، وہ تو اڈی ہے تو جعفر دی نسل قربان ہے، اور اے بغیرت شام دے بازار سجا دے رہے، میں رات نو کھانا دیون جانا صاحب دے کمرے چ میرا پتر گیا، میں کھانا رکھ کے پوچھے قبلہ ہے اس پاس ہلے تھوڑی ہے چکرو ہے کتابیں چ روایت کہ منت کے کیڑی میں کہ جی ترائے دن علی دی معظمت ہی کھلوتی رہے تے بغیرت شام دے بازار سجا دے رہے، جاڑا صاحب میں وطن تو کیوں پوچھنا ہے؟ میں کہ جی آج گامے شاید مجلس ہوئی ہے، کسے ذاکر صاحب نے پڑھے ہے کہ ترائے دن انج کھلوتی رہی ہے علی دی تھی تے بغیرت شام دے بازار سجا دے رہے، میں موت منگی ہے اپنی، جاڑا صاحب آدھن و ذاکر تو آجے ڈر تو ادھی روایت پڑھ دن پوری سننا چاہتا ہے تے کھانا لے جانا خود کھائے گا نہ میں کھان دے گا، ہاتھ بنی کھلوتا کہ موت منگی کھلوتا، میں کہ قبلہ ہویا کہ آدھن صرف کھڑی نہیں رہی زینب
بی بی ترائے دن کھلوتی رہی ہے 2000 شام دی نجس عورت نچدی رہی ہے علی دی دے سامنے بی بی آگی او سجاد میرے قد تو میرے پھرا واقف کوئی نہ ہاتھ ہوئی تے ایک باری زینب دا واسطہ ہی سر تے مار جا اس تو بڑا واسطہ میں تینوں کی دیوا ہے بس کر دے ہوں تو بس کر دو میرا پتر بس کر دو تسی جوان ہو پہلا دن نے گرمی ہے سید آپ باہر آ گئے پیر فاروق شاہ جی میں انہوں نے احترام ممبر چھوڑ دا پیا لیکن تو حکم ہے ایک جملہ سن لے اس پاسے جڑا ہاتھ سر تے نہیں جا سکتا سینے تک تے جا سکتا ہے تسا روکے چونکہ معصوم دا فرمان ہے بچہ بھی روکے تو او دے رکن تے ایک دفعہ واپس ذاکر لوانا چاہیے تسا روکے تو میں جملہ پڑھ دا لیکن میرا دل پہ کردہ ہے جنہیں شام والی خیرات دین دی پڑی ہے نا اسے کنجوسی نہ کری حق ہوگی تے سر تے ماری چونکہ اللہ صدر الدین قزوینی آدھے ذاکر حسین دی غربت پڑھے تے ماتم سینے تے کرو ذاکر عالیہ دی مظلومیت پڑھے تے ہاتھ تے سر مارو مولا وجہ سر تے ہاتھ مارو انہیں پوچھا قبلہ وجہ انہیں کہ جتنا شام میں غریبان ہو حسین دا سینہ زخمی آ اتنا 72 بازارہ دے پتھرہ نال علی رضی دا سر زخمی آ ہون ہاتھ ہوئی تے سر تے ماری روکے تو صحابے علامہ قزوینی آدھے پتہ نہیں نہ بغیرتا نے کس انداز نال علی دی دین و بازار چو گزارے وہ آدھے بی بی تے گزار ونجن تو بعد 6 مہینے تو بعد ایک یمن دا تاجر بازارت تجارت واسطے آئے وہ اس دیوارہ تے خون دے داغ دیکھیں ایک شامی نو آدھے قربانیاں چھتوں دے کر دے ہو جو تاجہ دیوارہ تے لہو ہے ٹکر مار کے شامی آدھے ہوئے قربانی دا لہو نہیں آج تو 6 مہینے پہلے کسے غریب دیا پھینا اس بازار چو گزرے انہا بے غیرتا نے اتنے ظلم انہا سید زادیہ تے کیتر کسے دیوار تے زینب دا لہو ہے کسے دیوار تے سکینہ دا لہو مولا دا واسطہ نے بس کر لیا عمران بس کر اگر روکے تو پھر ایک باری ہاتھ سیر تے مارو نہ ایک باری سارے جوان جتنے بیٹھے ہو بی بی تے ماتمیوں میں تم تکلیف پیا دینا کہ ہاتھ سیر تو نہیں ہٹانا او آدھے بازار شام میں ایک وقت ایسا ہے عباس دے سر نے کھوڑے دی گردن تو پرواز کی دیئے غازی کسے ویلے اس دیوار ٹکر مار دے کسے ویلے اس دیوار حسین آدھے کیوں چلالے چاہ گئی آدھے قرآن بند کر ذرا بھین نو ٹر دوے حسین ویکھئے ایک پہ ٹر دی گئی جنج اکبر دی لاش تے حسین اور بے غیرت نچ دے رہی ہے علی جی تھی سفر کر دی رہی